गलतियों से सबक सीखना चाहिए। मेरे साथ अब सेनेटर आसिफ किरमानी साहब मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून से। सबक सीखने पे शुरू कर लेता हूं, आपसे थोड़ा कनेक्ट भी कर लेंगे इसको। आपने देखा बल्ला लिया गया, वक्ती तौर पे वापस कर दिया गया है, किसी को एमपीओ के तहत अंदर डाला जा रहा है, कागज छीने जा रहे हैं। आप ये सब देख रहे होंगे किरमानी साहब, क्या ख्यालात और सोच आपकी इस सब पे? अच्छा हो रहा है? आप पार्टी को तो फायदा होगा जाहिर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया काशिफ साहब। देखिए, ये जो दोनों तीनों बातें आपने कही हैं, इसमें हम पहले आ जाते हैं कि ये जो कागजात छीनने वाली बात है। अच्छा, वो मैंने एक दो वाकयात मेरी भी नज़रों से, कानों से गुजरे और कानों से भी, लेकिन उसके अगेंस्ट ये भी चीज़ देखिए कि मैक्सिमम नॉमिनेशन पेपर्स जो जमा भी कराए गए हैं वो पीटीआई की तरफ से कराए गए। चंद शिकायतें ज़रूर आई, लेकिन शिकायत की हद तक। होना तो ये चाहिए था कि जिन लोगों से मुबैना तौर पर वो कह रहे हैं हमारे से पेपर छीने गए हैं, अदालतें मौजूद हैं, उनको अदालतों में जाना चाहिए, पुलिस में एफआईआर दर्ज करानी चाहिए। अगर पुलिस नहीं सुनती, अदालत में जाएं, इलेक्शन कमीशन में जाएं। सिर्फ कह देना कि मेरा पेपर छिन गया और उसके बाद की कोई खबर नहीं आई कि क्या दोबारा उन्होंने जमा कराए या नए पेपर जमा हुए या नहीं हुए। लार्जली हो गए, लार्जली हो गए। सो बहस खत्म हो गई। अब देखिए, असल जो सबक की आपने काशिफ साहब बात शुरू, पहले ये बता दें, बल्ले का निशान होना चाहिए क्या? किसी सियासी जमात से इलेक्शन से 20 दिन, महीना, 2 महीने पहले उनका सिंबल ले लेना चाहिए, उनको एक पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे इलेक्शन में ना जाने दिया जाए? देखिए काशिफ साहब, मैं इसमें अपनी जाती राय में है, मेरी बड़ी क्लियर है। चूंकि देखिए, किसी पार्टी पे पाबंदी लगा देना, माजी में भी ऐसा होता रहा। जैसे एएनपी किसी जमाने में नैप थी और फिर वो एएनपी बन के सर्वाइव कर गई। पीपल्स पार्टी के बारे में कुछ जब प्रॉब्लम्स आई तो पार्लियामेंटेरियन वजूद में आ गई। हाउएवर, हैविंग सेड दैट, मैं जाती तौर पर यह समझता हूं कि वो लोग जो सानेहा 9 मई में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुलव्विस नहीं है, उनको इलेक्शन में, और मासूम हैं जिनका कोई लेना देना नहीं है, उनको पीटीआई के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ने की इजाजत भी होनी चाहिए और उनको बल्ले का निशान भी मिलना चाहिए। क्यों? उसकी रीजन ये है कि हमें नहीं चाहिए, हमें से मुराद कि जो निगरान हुकूमत या इलेक्शन कमीशन, कि किसी को कल को ये मौका दिया जाए जनाब कि मेरे हाथ में तो तलवार होती तो मैं सर कलम कर देता, मुझे बल्ला मिल जाता तो मैं तो यहाँ देखें जी क्या क़यामत बर्पा कर देता। तो मैं उस एंगल से एज ए पॉलिटिकल वर्कर ये समझता हूं कि इनको जो तो हाथ साफ हैं जिनके, जो सानिया 9 मई में जिन्होंने पाक फौज पर, रियासत पर हमला नहीं किया, वो जो क्लियर हैं, उनको बल्ले का निशान भी मिलना चाहिए। उनकी जमात के पीटीआई के तौर पर भी वो जीते, ताकि पता तो चले ना कि उनके कितना दम है। जो इतना शोर सोशल मीडिया पे हम सुनते हैं तो ग्राउंड में भी देखा जाए। तो मैं सर वो तो कहता है ना, मैदान खोल दें, घोड़ा हाजिर, मैदान हाजिर, जेड़ा ज्यादा तगड़ा होएगा जीत जाएगा। हमें कोई खतरा या डर खौफ नहीं है सर, पर लेकिन आपके ऊपर तो नवासियात की बारिशें हो रही हैं सर। मतलब छड्डो ना, जहां से खतरा तो कोई नहीं है, लेकिन फिर खड़े होकर कहें ये गलत हो रहा है, मियां साहब को कहना चाहिए। और यहां पर आ जाए वो लेसन, सबक जो हम ना सीखते हैं ना सीखना चाहते हैं। सियासतदान, गलतियां वही पुरानी है, खाली चेहरे बदल गए हैं, बेनिफिशियरी भी बदल गए हैं और वो भी बदल गए जिनकी कॉस्ट पे ये सारा कुछ हो रहा है। लेकिन नहीं बदला तो हमारे सियासतदानों का रिएक्शन उस चीज पर या उसको देखने का तरीका नहीं बदला। आज भी जो बेनिफिशियरी है वो खुश है और दूसरी पार्टी शोर मचा रही, जो कि पहले उल्टा था। देखें, अपना काशिफ साहब, गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में खसूसन लियाकत अली खान साहब के, मैं कहूंगा, शहादत के बाद से पाकिस्तान में पावर पॉलिटिक्स का एक आगाज हुआ और फिर 1958 ऑनवर्ड्स जो पॉलिटिक्स थी वो प्योरली पावर पॉलिटिक्स बनती चली गई। उसके बाद एक नया फिनोमेना इसमें आ गया, वो मनीड पॉलिटिक्स का आ गया। अच्छा, वो ज़ियाउल हक साहब ले आए मनीड पॉलिटिक्स इसमें, ठीक है जी। और उसी के साथ मियां साहब भी आगे पॉलिटिक्स के अंदर। ऐसे मैं जिस कनेक्शन बना रहा हूं, ऐसे तो देखे ना, ऐसे तो देखिए, मैं एक जनरल बात सिस्टम की हम कर रहे हैं, सबक की बात कर रहे हैं, ठीक हो। ऐसे तो आप देखिए कि कौन है, मुझे बताएं, जो एस्टेब्लिशमेंट से होके नहीं आया। आप गिन लीजिए, अयूब खान के दौर से लेके भुट्टो शहीद साहब भी उनकी कैबिनेट का हिस्सा थे। वो छोड़े, उस बहस में नहीं हम जाते। लेकिन अगर कोई उधर से होके आया है तो फिर भुट्टो ने कफारा अदा किया जान देकर,
نواز شریف نے کفارہ ادا کیا، جیلیں کاٹ کر، جھوٹے مقدمات برداشت کر کے، جلا وطنیاں کاٹ کر، یہ بھی پھر ہمیں اس کو بیلنس کرنا ہوگا. لیکن سیکھے کیوں نہیں یہ بتائیں. چلیں یہ مجھے بتائیں، کفارے تو ادا کر دیے اگر آپ کہتے ہیں تو سیکھے کیوں نہیں؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ اگر میں اس پر آپ کو کہوں کہ 2013 میں جب حکومت آئی پی ایم ایل این کی، اس کے بعد مجھے بتائیے کہ وہ جو دھرنے دیے گئے 2013 میں، تو ہم ایک جج صاحب محترم جون سے تھے جو سپر اپنے آپ کو پرائم منسٹر سمجھ بیٹھے تھے، وہ نہیں چلنے دے رہے تھے، ان سے جان چھٹی تو دھرنے 2014 میں آ گئے. آپ مجھے بتائیے کہ کیا وہ جو دھرنے اس وقت دیے گئے، ابھی نواز شریف کی حکومت کو آئے ہارڈلی سال ہوا تھا، 1.25 سال، کیا وہ جائز تھا؟ اور پھر جب نواز شریف یہ سوال کرتا ہے کہ یار میری اچھی بھلی چلتی ہے حکومت کو کیوں دھرنے دیے گئے اور کیوں اس کو گرایا گیا، اور میرے خلاف تو پاناما میں کوئی نام بھی نہیں تھا میرا، اور مجھے بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر نکال دیا گیا، تو ہم کہتے ہیں بھائی ایک سیکنڈ سر، میں بار بار کہتا ہوں، میں بحث نہیں کرتا، لیکن پیناما از اے ڈفرنٹ کیس، ان کو تنخواہ والی کیس از اے ڈفرنٹ کیس. میں دونوں کو الگ الگ دیکھتا ہوں. میں عرض کر رہا ہوں کہ جب نواز شریف صاحب یہ باتیں کرتے ہیں تو وہ اسی سے یہی چاہتے ہیں نا کہ لوگ اور ہم لوگ سبق حاصل کریں. لیکن سبق سیکھتے نہیں ہے نا، ووٹ کو عزت دیتے دیتے اس جگہ تک آ جاتے ہیں جہاں ہر چیز پھر جان دینا سر، وہ نہیں سیکھ دینا سر، نہ کرو نا انجی. سر دیکھیں ووٹ کو عزت دو کا اگر اس پر میں کہتا ہوں ٹھیک ہے، وہ ایک کمزور اس پر سٹینڈ لیا گیا جماعت میں، اور اس کا پھر ہمیں نتیجہ بھی بھگتنا پڑا نا جی. لیٹس بی ویری آنےسٹ کہ جہاں ہم نے ایک آئینی طریقے سے ایک حکومت کو رخصت کیا، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اگر الیکشنوں میں نہ جا کر ہم نے غلطی کی، اسی طرح جو ووٹ کو عزت دو کا نعرہ تھا وہ میں ایگری کرتا ہوں، وہ افیکٹ ہوا جب ہم نے سپریم کورٹ کے حکم پر بظاہر، کیونکہ سپریم کورٹ کا حکم تھا، قانون سازی کی اور وہ ایکسٹینشن دی، وہ میں سمجھتا ہوں. لیکن اس میں کسی ایک فریق کی بات نہیں ہے کاشف صاحب. کاشف ہمیں من حیث القوم سبق سیکھنے کی ضرورت ہے. سر لیکن لیڈر لیڈ کرے گا، یہ غلط زیادتی والی بات ہے کمالی صاحب. لیڈر ضرور لیڈ کرے. لیٹس ناٹ، ہم یہ کہتے ہیں پیرامڈ کی باٹم سے شروع کریں سر، ٹاپ آف دا پیرامڈ، دا لیڈر لیڈ. گل سنو، جدو پھر لیڈر لیڈ کردا ہے تسی لیڈر دے پیچھے نہیں کھڑے ہوندے سر. تو لیڈر نو اس گل دا پریشانی ہوندی ہے کہ میرے پیچھے، میری بات سنیں سر، میں ویسے میں معافی چاہتا ہوں، میں ایک مثال دینے لگا ہوں، بڑی غلط نہیں دیتا، مذہبی مثال اس جگہ دینی نہیں چاہیے، لیکن مسئلہ یہ ہے سر کہ لیڈر نے کب یہ دیکھنا ہے کہ میرے پیچھے کیونکہ لوگ کھڑے نہیں ہوتے تو میں پھر ہوں کمپرومائز کر جاواں، وک جاواں، لیٹ جاواں، میں نہیں کرنا کچھ. وہ کھڑا رہتا ہے، کہتا ہے یار ووٹ دینا تو دے دو. یہ میرا پرنسپل پوزیشن ہے. وہ آپ کی بات بھی ایک حد تک ٹھیک ہے، لیکن میں اس پیرائے میں بات کر رہا ہوں کہ من حیث القوم بھی تو ہمارے کچھ فرائض ہیں، ہماری اپنی سیوک رسپانسبلٹیز بھی تو ہیں، ہمیں بھی تو کوئی اصول اور قاعدہ زندگی میں رکھنا چاہیے نا. ہمیں بھی کہیں اپنے ڈسپلن میں کسی ایک مینیفیسٹو کے تحت چلنا چاہیے نا. میں اس لیے کہتا ہوں نا، یہ سسٹم جو اس وقت ہے یہ کولیپس کر چکا ہے. اس کا ریزن مجھے آپ نے بات مکمل نہیں نہ کرنے دی، چونکہ جو پاکستان کے بنانے کے بنیادی مقاصد سے ہم اس سے ہٹتے گئے ہیں. آج مجھے آپ بتائیے، میں قائد اعظم کی بات کروں، کوئی اور میرا بھائی قائد اعظم کی بات کرے گا، لوگ 2 منٹ بعد بور ہو جائیں گے، وہ کہیں گے دسو جی وہ پلے کا نشان کیوں نہیں مل رہا. میں ایک عرض کر رہا ہوں، بنیادی طور پر پاکستان کے جو ریئل ایشوز ہیں یا پاکستان جن لوگوں کے لیے بنا تھا، یار وہ تو مارے گئے ہیں. آپ کی 2% ایک اشرافیہ ہے جس میں آپ سیاسی اشرافیہ کو بھی شمار کریں اور باقی بھی جو اشرافیہ ہے، ٹیکس چور ہیں جو اشرافیہ، انہوں نے آپ کے ملک کو ہائی جیک کر لیا ہے. اب اس کی یہ جمود جون سا ہے، یہ ایک جو سٹیٹس کو ہے، اس کو کون توڑے گا؟